जब से वक्फ बोर्ड का मामला सामने आया है, एक शीत युद्ध सी छिड़ गई है। मुस्लिम कम्युनिटी पूरी की पूरी रोड पे खड़ी है और मुस्लिम कम्युनिटी रोड पे प्रदर्शन पे पूरा फोकस कर रही है और कोर्ट की तरफ से उनको एक राहत मिली है। अब कौन कौन से ऐसे पॉइंट है जिसके ऊपर उनको आपत्ति है, आइए अकबरुद्दीन ओवैसी के थ्रू समझते हैं, क्योंकि अकबरुद्दीन ओवैसी पहले व्यक्ति हैं। जब यह अमेंडमेंट बिल आया था वक्फ बोर्ड का, तो पहले उन्होंने ही इसके विरोध में आवाज खड़ा की थी और उनकी बारीकियों को समझा था कि किस तरह से ये लोग मुस्लिम कम्युनिटी को लूटने की तैयारी कर रहे हैं। इसका खुलासा अकबरुद्दीन ओवैसी ने ही किया था। तो आइए समझते हैं अकबरुद्दीन ओवैसी से कि कैसे इस अमेंडमेंट बिल के माध्यम से लोग मुस्लिम कम्युनिटी को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। साथ असदुद्दीन ओवैसी साहब मौजूद हैं। वक्फ को लेकर जो सबसे पहले किसी शख्स ने अगर आवाज उठाई थी, जब बिल आने से पहले जब इसकी सुगबुगाहट शुरू थी, तो उनका नाम था असदुद्दीन ओवैसी। उन्हीं से बात करेंगे और उस तफसील से जानेंगे कि कल जो कोर्ट में हुआ, आज जो कोर्ट में हुआ, क्या चीज है। असद साहब बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले आपका। दूसरी तरफ कल जिस तरीके से तीनों जजेस को मतलब कन्विंस नजर आ रहे थे, कल में और आज में कितना फर्क महसूस हुआ आपको, क्योंकि आप खुद कोर्ट में थे? देखिए, ये इस तरह का सवाल का जवाब कोई ना पिटिशनर दे सकता है, लॉयर दे सकता है। सुप्रीम कोर्ट इंडिपेंडेंट है, हर कोर्ट इंडिपेंडेंट है। उन्होंने दोनों पिटिशनर और गवर्नमेंट रेस्पोंडेंट से भी सवाल किए, मगर इस बात को हमको समझने की जरूरत है कि हम पहले दिन से ये कह रहे थे ये कानून अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। ये कानून आर्टिकल 14, 15, 25, 26 और 29 का वायलेशन करता है। आज सुप्रीम कोर्ट का जो इंटरिम ऑर्डर आया है, मैं उसको बड़ा कॉशियसली लेता हूं, क्योंकि अभी हमको हमारी कानूनी जंग हमको लड़ना है। यकीनन सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि सेंट्रल वक्फ काउंसिल और स्टेट वक्फ बोर्ड को नहीं बनाया जा सकता। कोई जो रजिस्टर्ड नोटिफाइड प्रॉपर्टी है और जिसमें वक्फ बाय यूजर है, उसको आप डिलीट नहीं कर सकते, चेंज नहीं कर सकते। मगर इसमें ऐसे कई और सेक्शंस हैं। मिसाल के तौर पर आज की तारीख में लिमिटेशन एक्ट अप्लाई होगा, तो वक्फ बोर्ड पूरे उन प्रॉपर्टीज को लूज करेगा जिस पर इंक्रोचर्स कब्जा करके बैठे हैं। दूसरी बात यह है कि जो 5 साल का लुजूम है कि उसको 5 साल प्रैक्टिसिंग उसूल होना चाहिए, वो लागू हो जाएगा। अब खवातीन है, महिला है, उनका कौन डिसाइड करेगा कि वो प्रैक्टिस कर रहे नहीं कर रहे। तीसरा, उसमें जो इवैक्यू वक्फ प्रॉपर्टीज हैं, जो खास तौर से हरियाणा में उससे बहुत बड़ी आमदनी होती है वक्फ को, कई देश के कोने, वो गवर्नमेंट के कस्टोडियन में चली जाएगी, वक्फ का नुकसान हो जाएगा। पांचवा, ट्रस्ट सेक्शन 2 में जो ट्रस्ट है, जिसको सुप्रीम कोर्ट में ऑनरेबल एक जज साहब ने जजमेंट दिया था कि ट्रस्ट भी वक्फ की प्रॉपर्टी होगी, वो पूरे ट्रस्ट निकल जाएंगे, जिसमें भारत के दौलतमंद आदमी को फायदा होगा। वो आज से ओनर बन जाएगा अपनी प्रॉपर्टी का, अपने घर का, जिसको खोजा यतीम खाने बना, वो आज से ओनर बन जाएगा। कई रूल्स सेंट्रल केंद्र सरकार बना सकती है, ऐसे रूल्स बनाएंगे जिससे वक्फ कमजोर होगा। आज भी कलेक्टर एक किसी मुतवल्ली को लेटर लिख के बोलेगा कि तुम ये नहीं करोगे तो मैं तुमको जेल भिजवाऊंगा 6 महीने के लिए, वो आज भी उसमें शामिल है। तो ये सब है, आज भी हमारी गर्दन पर तलवार लटक रही है। यकीनन हम सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला लिया, हम उसको अपने सर आंखों पर रखते हैं, मगर ये जो सिर्फ देखिए अमेंडमेंट सिर्फ 4-5 तो नहीं है ना, 44 नहीं, जिस दिन बिल पेश हुआ उसमें और 4 ऐड कर दिए, अच्छा 48 हो गए। तो यकीनन ये तो इंटरिम रिलीफ आपको मिला है, मगर कानून तो है, अब सुनवाई होगी। तो बड़ी कानूनी जंग लड़ना है, अभी बाकी है, और हमको अपना जो एहतजाज है जमहूरी तरीके से, पुरअमन तरीके से, हमको उसको जारी रखने की जरूरत है। हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि ये काला कानून है, उसको वापस लो। कानून तो आज भी है, कानून कल भी रहेगा। वो इंटरिम रिलीफ तो दिया गया है, मगर दूसरे प्रोविजन से तो नुकसान हो रहा है ना हमको। वक्फ की प्रॉपर्टीज तो चली जाएंगी। तो और ये ऐसी सरकार है जो वक्फ को बचाने के लिए ये कानून नहीं बनाया है, वक्फ को लूटने के लिए, वक्फ को खत्म करने के लिए उन्होंने कानून बनाया है। ऐसा क्यों लगा आपको कि क्या, कौन सी ऐसी चीज, जैसे आपने कहा कि लिमिटेशन एक्ट कब बनेगा, उसमें लिमिटेशन एक्ट पर तो रिलीफ आज नहीं आया, जिक्र नहीं आया।
تو جتنے انکروچرز ہیں یہ لوگ جو ہم کو گالی دیتے ہیں ٹی وی چینلوں پہ آ کر بکواس جھوٹے الزام لگاتے ہیں، خیر ان پہ جائے گا نوٹس جائے گی، وہ یہ بتائیں کہ انکروچمنٹ جو قابض ہے وہ تو اونر بن گیا. ارے بے وقوفو، جب تم دشمنی مجھ سے کر رہے ہو، مجھ پہ جھوٹا الزام لگا رہے ہو، تو کبھی پڑھ تو لو ظالمو. جو پنجابی ہوتے کیا بولتے، جلو بولتے، کیا بولتے ان کو، جلیو. ارے تم پڑھ تو لو. ہاں تم پڑھ تو لو. جب تم یہ کہہ رہے ہو کہ فلاں قابض ہے تو وہ مالک بن رہا ہے نا اس قانون سے. مطلب جو پوزیشن میں جو سٹیمپ ہے وہ مالک ہو گیا. لمیٹیشن ایکٹ جب اپلائی ہوگا 12 سال سے جو قابض ہے اونر بن گیا. اچھا وہ ہندو دھرم میں لمیٹیشن ایکٹ اپلائی نہیں ہوتا. یہ قانون کس نے بنایا؟ مودی نے بنایا. اچھا جو ایلینیٹ کرتا ہے پراپرٹی کو، وقف کو، پہلے 2 سال کی سزا تھی، نان ویریبل، اب 6 مہینے کی ہو گئی، وہ آج بھی ہے. مانے 6 مہینے کی سزا ہوگی، بیلیبل ہو جائے گا. کون سا آپ بتائیے. تو اس میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم کو بڑا کاشیسلی اس کو لینا ہے. مطلب کہنے کا کچھ فائدہ نہیں ہے اس میں. نہیں ایسا نہیں بول سکتے کہ فائدہ نقصان مت دیکھیے. یہ کوئی ہم کوئی دکان میں سیل نہیں لگا رہے ہیں کہ بھائی بمپر ڈسکاؤنٹ لے لو، ایسا نہیں ہے. یہ قانون کو آپ نے، ہماری رائے ہے کہ آپ نے جو بنایا وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. اس قانون کو واپس ہونا چاہیے، یہ اس قانون کو ختم ہونا چاہیے. مگر گृह मंत्री अमित शाह نے ایک بات سدن میں، آپ بھی اس وقت موجود تھے، کہا संसद نے پاس کر دیا، قانون تو ماننا پڑے گا. ارے چھوڑیے نا، کیا وہ سپریم کورٹ ہے؟ قانون کو ماننا پڑے گا. سپریم کورٹ نے آج کیا کہا کر دیا. پھر قانون کو کون نہیں مانتا ہے؟ آپ نہیں مانتے قانون کو. اگر آپ قانون کو مانتے تو بی جے پی کے جہاں پر حکومت ہے وہاں پر اتنا موب لنچنگ کیوں ہو رہی ہے مسلمانوں کو؟ قانون کو آپ نہیں مانتے. جہاں سپریم کورٹ نے کہا کہ کسی کا گھر توڑنے سے پہلے پورا ڈیو پروسیس فالو کرنا چاہیے، آپ نے پونے میں ایک بہاری غریب کی جھوپڑی کو آپ نے صرف اس کے چھوٹے بچے پر جھوٹا الزام لگا کر آپ نے اس کی جھوپڑی کو توڑ دیا. پنچر کی دکان کو توڑ دیا باضابطہ. پردھان منتری بولتے پنچر کی دکان ہے، تم نے اس کو ہی توڑ دیا بغیر ڈیو پروسیس فالو کرے. میں وہی اسی پہ آ رہا تھا. آپ نے خود ہی ذکر کر دیا اس بات کا. پردھان منتری من سے کہتے ہیں کہ اگر وقف کا فائدہ مسلمانوں کو ملتا تو آج مسلمان پنچر نہیں لگا رہا ہوتا. پردھان منتری یہ بتائیں وہ چائے بیچنے پر کیوں مجبور ہوئے؟ کس نے مجبور کیا چائے بیچنے کے لیے ان کو؟ اس کو جس نے ان کو مجبور کیا اس کو وہ پکڑیں گے؟ آج پردھان منتری ایک مذاق اڑا رہے ہیں مسلمانوں کا عبدل بول کر، پنچر کی دکان. آپ چائے بیچے تو بڑا آپ پردھان منتری بن جائیں گے، اور آپ میری غریبی کا مذاق اڑا رہے ہیں. مجھے غریب کس نے بنایا بولو؟ پردھان منتری. کیا اس میں بی جے پی کا رول نہیں ہے؟ اس میں بی جے پی کا رول ہے. 11 سال میں آپ نے کون سی اسکیم کے ذریعے، منسٹری آف مائنورٹی افیئرس کی مثال لے لیجئے، پری میٹرک اسکالرشپ کو آپ نے ریسٹرکٹ کر دیا صرف 9th اور 10th کلاس کو. اس کے پیسے آپ نے کم کر دیے. جبکہ مسلمانوں میں ڈراپ آؤٹ ریٹ، کنڈو کمیٹی کی رپورٹ ہے، پرائمری لیول پر ہوتا ہے. پوسٹ میٹرک میرٹ کم مینس کے پیسے آپ نہیں بڑھاتے. جو یونٹ کاسٹ جو ملتا ہے نا پیسے بچوں کو پوسٹ میٹرک اور میرٹ کم مینس میں، 2008 سے اس میں اضافہ نہیں ہوا یونٹ کاسٹ میں. کیسے وہ ان پیسوں میں کیا پڑے گا مسلمان یا مائنورٹی بچہ؟ اور اس کے پیسے آپ کم کر دیے ہیں. اسکالرشپ کو بولتے ہو اتنے نمبر بڑھا ہی نہیں رہے، ڈیمانڈ ڈریون نہیں کرتے آپ. پھر مولانا آزاد فاؤنڈیشن کے آپ نے بند کر دیا کیونکہ مسلمان بچے پی ایچ ڈی کر رہے تھے، آپ کو پسند نہیں ہے، آپ نے اس کو بند کر دیا. آپ سرکار میں ہے نا، آپ یہ سب کام کر رہے ہیں. آر ٹی آئی اپلیکیشن ڈالتے کہ پردھان منتری آواس یوجنا میں کتنے مسلمان ملا، تو آپ دیتے نہیں ہے ڈیٹا. میں نے خود ڈالا ہے. دیجیے ڈیٹا دیجیے. چلیے ہم کو نہیں دیے، زی ٹی وی کو دے دیجیے. دیتے نہیں ہیں آپ. بلڈوزر آپ استعمال کرتے ہیں. سپریم کورٹ کو آرڈر دینا پڑتا ہے کہ ڈیو پروسیس فالو کرو. مہاراشٹر میں بھی ایک سین ہوا جس میں معافی مانگی گئی کورٹ سے پھر کہ ہم نے غلطی میں سپریم کورٹ کے ناگپور میں آپ کو معافی مانگنا پڑا. فہیم کا گھر توڑ لیتے. آپ نے کیوں توڑا فہیم کا گھر؟ پنچر کی بات کرتے ہیں. وہ جو موب لنچنگ ہوئی ناگپور میں، وہ کون تھا معلوم آپ کو؟ وہ غریب تھا بیچارہ، ٹرین میں بیٹھ کے جا رہا تھا نوکری کے لیے. وہ پردھان منتری کو دکھتا نہیں ہے جو ان کے سرکاروں میں ہو رہا ہے. انہیں کے آپ بتائیے، آپ وہاں نہیں دیکھیں گے اور ساری دنیا کو بڑا دکھائیں گے. ایک الزام آپ کے اوپر ہے، بہت سیدھا سوال میں لے رہا ہوں. الزام آپ کے اوپر ہے کہ اسد صاحب کے پاس بہت پراپرٹی ہے اور وہ پراپرٹیاں جو قبضہ کیا ہوا ہے، کیونکہ قبضہ داری کو آپ بھی خلاف ہیں، انہوں نے کہا کہ اس لیے سب سے زیادہ پریشان ہے. سنیے، آپ جتنے لوگ بول رہے ہیں نا ان کو بولیے کہ کہاں ہے، کدھر ہے، آن ریکارڈ بولو یہ پراپرٹی ہے.
اور اس کے بعد ان کو ہم دیکھ لیں گے قانونی طور پر. یہ احمقوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مثال کے طور پر لمیٹیشن ایکٹ اپلائی کر کے آپ کس کا فائدہ پہنچا رہے ہیں؟ قبضے دار کا فائدہ پہنچا رہے ہیں نا. کیسے نکالیں گے آپ؟ اور آپ نے 2 سال کے ساتھ 6 مہینے کر دی, بیلیبل کر دیا, کس کا فائدہ پہنچا رہے ہیں؟ آپ انکروچر کا کر رہے ہیں. ارے احمقوں پڑھ تو لو کم سے کم. میری دشمنی میں تم اتنی, تمہارے آنکھوں پر دماغ پر جو تم نے حجاب ڈال لیا اس حجاب کو نکالو. آپ کو مودی آر ایس ایس سے محبت ہے, کرو آپ. میں محبت کس سے بھی کر سکتے. انگریزی میں کہتے لو از بلائنڈ, ٹھیک ہے تمہاری لو بلائنڈ ہے, مگر یہ تو دیکھ لو کیا ہو رہا ہے, کیوں کر رہا ہے, کہاں پہ ہو رہا ہے, کس لیے ہو رہا ہے, دیکھ تو لو. اور جو بکواس کر رہے نا, جب ویڈیو پروف جب آ جاتا ہے تو پھر آپ کو تو بی این ایس میں پروویژن ہے, وہ نام پروویژن ہے, وہ قانون بنایا گیا پارلیمنٹ میں. آپ یہ مت سمجھیے کہ ہم خاموش بیٹھنے والے ہیں. مگر اب یہ جو تم سپریم کورٹ, یہ نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے. میں نصیحت نہیں کر رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی آپ یقیناً وہ لوگ قابل لوگ ہیں. ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل سٹار میں بھی ہوں, مجھے بھی تھوڑا بہت قانون آتا ہے, ٹھیک ہے ہم بھی قانون استعمال کریں. مگر آپ, سوال میرا نہیں ہے بھائی, سوال 18 کروڑ مسلمانوں کا, سوال اس دیش کی کانسٹیٹیوشن کا ہے. میں چھوڑیے, میں میرے سے 56 لوگ آگے چلے جائیں گے. سوال دیش کے سمویدھان کا ہے, سوال دیش کے سمویدھان کے چیپٹر 3 کا ہے, سوال تھیوری آف سیپریشن آف پاورز کا ہے جو بیسک سٹرکچر کا حصہ ہے. یہ لوگ ڈائیگریس کر رہے ہیں میرا نام لے کر. مجھے معلوم کہ میں ان کے لیے ایک لیلا ہوں, جب تک میرا نام نہیں لیے ان کے پیٹ میں درد نہیں ہوتا, ان کے گھر میں لائٹ نہیں لگتی. تو اسی لیے شاید آپ ہی کو سب سے زیادہ یاد کیا جاتا ہے اسی وجہ سے. میں تو کہہ رہا ہوں نا, دیش کی لیلا میں ہوں. ظاہر ہے جب تک لیلا کا نام نہیں لیے تو ان کو نمبر بڑھانے کا ہے پپا جی کے ان کے سامنے کہ دیکھو پپا ہم نے لیلا کا نام لے لیا. تو ٹھیک ہے بھیا, مگر قانون تو پڑھو. اور یہ بار بار سوال کرتے ہیں کہ کیا ایک اسپتال بتائیے. میں ان کو دعوت دے رہا ہوں, گلبرگہ خواجہ بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ, جو سلسلے چشتیہ کا سب سے بڑا ہیڈ کوارٹر ہے, نصر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے جانشین خواجہ بندہ نواز, وہاں پر 1950 میں اس درگاہ کے سجادے, اللہ ان کی مغفرت کرے, ان کے درجات کو بلند کرے, وہ ایک بیل کی بنڈی میں پردہ لگا کر مسلم علاقوں کے بچیوں کو اسکول میں پڑھانے کے لیے کہ آؤ اس بنڈی میں, جس کو میں پردہ لگا, لڑکیاں بیٹھتی تھیں. آج بھی اسکول ہے وہاں, ایک میڈیکل کالج ہے وہاں پہ, ایک انجینئرنگ کالج ہے, ڈگری کالج ہے. یہ دکھتا نہیں ہے کیا ان لوگوں کو؟ دکھتا نہیں ہے یہاں پہ کتنے وقف پراپرٹیز دلی میں جس سے فائدہ پہنچ رہا ہے. ہاں اس کو اور اچھا کرنا ہے, کیسے اچھا کر سکتے؟ ان کو پاورز دو. آپ جو قومی ترقیاتی اسکیم منسٹری آف مائنورٹی افیئرز میں آپ جا کر دیکھیے 2022-23 میں 17 کروڑ الوکیٹ ہوئے تھے بجٹ میں تاکہ وقف کے پراپرٹیز میں ریونیو بڑھ سکے. آپ نے کیا کیا؟ صرف 1 کروڑ ریلیز کیا آپ نے, 1 کروڑ. اور مودی جی بولتے پمچر. آپ کیا کر رہے ہیں؟ 11 سال میں آپ کے پاس ایک مسلمان ایم پی نہیں ہے, نہ آپ کے پاس ہے, نہ نتیش کمار کے پاس ہے, نہ چندرا بابو نائیڈو کے پاس ہے, نہ چراغ پاسوان کے پاس ہے, نہ اجیت پوار کے پاس ہے, نہ جینت چودھری کے پاس ہے. کس منہ سے آپ یہ بات کہہ رہے ہیں؟ آپ تو مسلم پولیٹیکل ایجنسیز کو سب ختم کر رہے ہیں. کہاں ہے پھر بتائیے؟ ایک چیز میں اور جاننا چاہوں گا آپ سے کہ کورٹ میں آپ لوگوں نے کئی کیا 70 سے زیادہ پٹیشن داخل کی گئی, حالانکہ اب اگلے ٹاپ 5 کو لسٹڈ کرنے کی بات کہی گئی ہے. کل 11 لوگوں کو سنا تھا. اب کیا لگ رہا ہے آگے؟ ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ تلوار تو ابھی بھی لٹکی ہوئی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ تھوڑی بہت تو راحت ملی ہے, کچھ نہیں ملی ہے؟ کوشش رہنے کی ضرورت ہے. ابھی لیگل جنگ ختم نہیں ہوئی ہے. ہم کیا آبجیکٹو لے کر آئے تھے کہ یہ پورا قانون انکانسٹیٹیوشنل ہے, اور اس قانون میں صرف یہ 4-5 امینڈمنٹ نہیں ہے, بہت سے ایسے امینڈمنٹ ہیں. میں پھر سے کہہ رہا ہوں 5 سال کا جو کہہ رہے ہیں 5 پریکٹس کون کرے گا بھائی؟ لمیٹیشن ایکٹ سے پورے انکروچرز مالک بن رہے ہیں. سیکشن 2 سے ٹرسٹ نکل گیا, پورے کے پورے دیش کا سب سے ڈیولپ آدمی کو فائدہ پہنچے گا. ایویکیو وقف پراپرٹی, لاکھوں روپے کی آمدنی, کروڑوں روپے کی آمدنی اس سے وہ ختم ہو جائے گی, وقف نہیں رہے گا. تو یہ سب چیزیں ہیں نا.
एक चीज मैं जानना चाहूंगा, कोर्ट में कई सारे अहम मुद्दे, आज जब बात हुई तो महज 20 से 25 मिनट की सुनवाई कल 2 घंटे 15 मिनट के आसपास चली थी, आज 5 मतलब शुरुआत में ही हो गया। एसजी ने बोला, यानी कहने को कुछ था कि एसजी ने कहा कि हमें वक्त दे दीजिए और कोर्ट ने उनको वक्त दे दिया। देखिए, कार्रवाई पर हाँ पर हम बैठ के तबसरा नहीं करें तो बेहतर है, वो सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार है। ऑनरेबल चीफ जस्टिस का कोर्ट है, कोर्ट नंबर 1 है, उस पर मैं कुछ नहीं कहूंगा। तो सुप्रीम ऑनरेबल चीफ जस्टिस के बेंच ने तो सबसे सवालात किए ना, पिटिशनर से भी किए, गवर्नमेंट से भी किए, रेस्पोंडेंट से भी किए, तो वो उनका राइट है, वो मालिक है उस कोर्ट के। मुसलमानों को कहा जा रहा है कि वक्फ बिल के नाम पर बगलाया जा रहा है, जैसे कि CA/NRC के टाइम पे हुआ था, उसी गलत फहमियां पैदा की जा रही है, जिसका खामियाजा आने वाले दिनों में बंगाल हिस्सा उसका एक जिक्र है। हिंसा, तशद्दुद, वायलेंस, हम उसकी मजम्मत करते हैं। 3 लोग मारे गए उसमें भी। हाँ, इसमें दो की मॉब लिंचिंग हुई, मैं उसका कंडेम करता हूँ, एक पुलिस फायरिंग में मरे हैं। हम वायलेंस नहीं होना चाहिए, प्रोटेस्ट पीसफुल होना चाहिए, और हमारी पूरी कोशिश होगी कि प्रोटेस्ट पीसफुल हो। आप मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के मेंबर भी हैं और जो कमेटी, क्योंकि पूरा जो रूट मैप एक तरीके से तैयार कर रहे हैं वो मुस्लिम पर्सनल बोर्ड, तो अभी भी उनकी क़यादत में आगे जिस तरीके का प्लान होगा वो चलेगा। हमने ये, हमारी पार्टी ने फैसला लिया है कि जो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड तय करेगा हम उस पर अमल करेंगे। अब हमारी 19 तारीख को प्रोटेस्ट मीटिंग है पर्सनल लॉ बोर्ड के हैदराबाद में, और उसके बाद जो भी प्रोग्राम मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड तय करेगा, चाहे वो ह्यूमन चेन हो, चाहे वो एक दिन पूरे देश में 10 मिनट लाइट बंद करेंगे, लेडीज का मीटिंग्स होंगे, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होंगी, ये सब है तो हम उसका हिस्सा हैं, उसमें कोई दो राय नहीं। आने वाले दिनों में और क्या चैलेंजेस देखने को मिल सकते हैं आपकी नजर में? क्या लगता है आपको कि बड़े चैलेंजेस हैं जिनके ऊपर आप काम करेंगे आप लोग? चैलेंजेस तो बहुत हैं, बहुत चैलेंजेस हैं। एक मुस्लिम पॉलिटिकल एम्पावरमेंट होनी चाहिए, मुस्लिम सोशल इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट होना चाहिए। इस देश को अगर विकसित भारत वाकई में बनाना चाहते हैं नरेंद्र मोदी, तो आप 18 करोड़ मुसलमानों को एलियनेट करके, मार्जिनलाइज करके विकसित भारत कैसे बनाएंगे आप? तो मोदी जी का कहना है कि ये तो सिर्फ अपने राजनीतिक फायदे के लिए, क्योंकि जमीन खत्म हो गई है, इस वजह से सिर्फ मोदी जो करते हैं उसकी मुखालफत करना इनका काम है। बता रहे हैं ना, हम तो प्रोविजंस बता रहे हैं कि जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। हम तो आपको पूछ रहे हैं कि आप क्यों लिमिटेशन एक्ट अप्लाई करके एनक्रोचर्स को फायदा पहुंचा रहे हैं। लिमिटेशन एक्ट से अप्लाई करेंगे तो जो काबिज है बरसों से वो मालिक बनेगा नहीं बनेगा, बताइए आप। और फिर जो इवैक्यू वक्फ प्रॉपर्टीज, खासतौर से हरियाणा पंजाब में, जिनसे करोड़ों रुपए की, लाखों रुपए की आमदनी होती है, वो उससे महरूम हो जाएगा। वक्फ बोर्ड, वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं रहेगी। कौन, किसका किसका नुकसान हो रहा है? कौन सा प्रोविजन है बताइए जो आप इससे फायदा पहुंचाएंगे? कहां है उसमें? कौन से प्रोविजन से फायदा हो रहा है? तो कुछ भी ऐसा नहीं है जिसमें फायदा हो। अरे कहां है बताइए ना, बीजेपी वालों से पूछिए, सेक्शन वाइज बोलिए आपको। खाली आप कानून के जानकार, आप बड़े। नहीं, अब हमको छोड़ दीजिए, हमको नहीं मालूम। चलिए इनसे पूछिए, सेक्शन बताओ तुम, कौन से सेक्शन से आमदनी बढ़ेगी, कौन से सेक्शन से कब्जे खत्म होंगे, कौन से सेक्शन से वक्फ बोर्ड में ट्रांसपेरेंसी आएगी, बताओ ना। तुम बोलो, चलो हम तुम्हें जवाब देते हैं। आप खाली एक जनरल स्टेटमेंट दे रहे हैं, बीजेपी वाले जनरल दे रहे हैं। कभी आप सुना आपने कि ये सेक्शन, हम कह रहे हैं सेक्शन 2, 3D, 3C, सेक्शन 36, 52, हम आपको बोल रहे हैं, देख लो जाके डाइसन रिपोर्ट में। इनको बोलिए, वो नहीं बोलेंगे, सिर्फ बिठा देते हैं तोतों की तरह, लाके लोगों को बोले जाते हैं ऐसा कर रहे हैं, वो इसे ऐसा कर दिया, वो इसे ऐसा कर दिया। अम्मा यार, ये मेरी उम्र दरियाफ्ती की नहीं है, मेरी उम्र दरियाफ्ती की नहीं है, समझे ना आप। हम शादीशुदा हैं भाई, दरियाफ्ती मत करो हमारी। यार मेरे पीछे पड़े हैं, मैं पढ़ो मेरे पीछे। मैं इस वक्फ के कानून के पीछे पड़ा हूं। आप तो खुद ही कहते हैं ना, मैं तो लैला हूं, तो फिर लोग तो नहीं, कोई बात नहीं है। जब अब इनको कुछ नजर नहीं आता, रात में भी इनको ख्वाबों में मैं आ रहा हूं, सुबह में भी उठते हैं तो इनको लगता है कि पेट में दर्द हो रहा है, तो मेरा नाम लेने से उनको दर्द कम होता है। तो लो भाई, मगर ये तो हकीकत है। इशू मैं नहीं हूं, समझो इस बात को। इशू संविधान है, इशू चैप्टर 3 फंडामेंटल राइट्स का। इशू वक्फ की जायदादें जिसका मालिक अल्लाह है, ना मैं हूं ना तुम हो। इशू आने वाली नस्ल का मुस्तकबिल है। जो काम प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के रहते हुए बीजेपी नहीं कर सकती थी, वो इससे करना चाहती थी। समझिए इस बात को आप। अच्छा, एक चीज, आप जेपीसी में थे, जेपीसी में कई चीजें ये कही गई थी कि मतलब लेके चेंजेस हो जाएंगे, हमने सब कुछ सुना, लेकिन क्या वैसा हुआ था जेपीसी के बारे में?
क्या जेपीसी में क्या? जेपीसी में सबको सुना गया, आपने भी डिसेंट नोट दिया, जितने भी और मेंबर थे उन्होंने सबने डिसेंट नोट दिया, लेकिन उसके बावजूद ये आप लोगों ने कहा कि बिल्कुल अनसुना कर दिया गया। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, अरे हमारी रिपोर्ट को रीडैक्ट कर दिए थे, जहां जहां इनको तकलीफ हो रही थी वक्फ यूजर को रिडैक्ट कर दिया था, वो जो कई पेजेस को रिडैक्ट कर दिया था। तो हम जाकर स्पीकर साहब से मिले, ओम बिरला साहब से। मैं ऑन रिकॉर्ड कहना चाहूंगा, जनाब स्पीकर ओम बिरला साहब का शुक्रिया अदा करूंगा। उन्होंने सेक्रेटरी जनरल को बुला के बोला, बिठाकर कहा कि इनके साथ बैठो, इन लोगों के साथ, और इसको देखो, रूल प्रोविजन देखो। हमारे कई पेजेस को शामिल किया गया उसमें। 122 की सबसे ज्यादा बड़ी रिपोर्ट मेरी थी, जो डाइसेंट रिपोर्ट सबसे बड़ी मेरी थी। उसमें से आपने कम से कम 24-25 पेजेस को चेयरमैन के ऑर्डर पर आपने कहा इसको, अरे उसमें असल जान तो वही था जिसको रिडैक्ट कर दिया गया था। फिर स्पीकर साहब के राइटफुल इंटरवेंशन की बुनियाद पर ओम बिरला साहब के उसमें से कई, मेरे ख्याल से 80-90% को शामिल किया गया। बास को रोका गया, ठीक है हम मानते हैं, मगर बास तो गैर जरूरी रिडैक्ट कर दिया था।